बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं आज पाकिस्तान की बिगड़ती हुई मुआशी सूरत हाल पे बात करना चाहूँगा। हालात आप सबके सामने हैं। पाकिस्तान की मुआशी अबतरी इस हद तक पहुँच गई है कि पाकिस्तान अपने ऊपर लिए गए कर्जे वापस करने के लिए भी मुश्किल में है। पाकिस्तान के अवाम तो मुश्किल में है ही, लेकिन कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि वो 24 करोड़ लोग जिनके नाम के ऊपर कर्जा लिया जाता है और वो कर्जा उनके ऊपर खर्च नहीं होता, खर्च अशराफिया अपने ऊपर करती है, या जो जितना पैसा लिया जाता है उसका कोई 60-70% मुल्क से बाहर चला जाता है और हमारी अशराफिया, हमारी पॉलिटिकल एलीट उस पैसे को बाहर ले जाकर प्रॉपर्टीज खरीदती हैं। ये कोई छुपा हुआ राज नहीं है, ये बड़ी खुली बात है। लेकिन इसके बावजूद वो लोग इक़्तिदार में क्यों हैं? असल ये मसला सोचने वाला है कि वही लोग बार बार इक़्तिदार में आ रहे हैं जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा, पाकिस्तान को लूट के वो पैसा बाहर के मुल्कों में लेके गए और बाहर प्रॉपर्टीज़ खरीदी और बड़ा डट के उन प्रॉपर्टीज़ में वो रिहाइश पजीर भी हैं। लेकिन वो कौन सी पाकिस्तानी क्लास है, वो कौन सा पाकिस्तानी तबका है जो फिर उन्हीं के बारे में बात करता है कि उन्हें इक़्तिदार में आना चाहिए? शोर ये था कि इमरान खान से मईशत नहीं संभाली गई और पाकिस्तान में बड़ी जी महंगाई हो गई और एक नई रेसिपी बनाई गई कि अगर नून लीग इक़्तिदार में आ जाएगी तो पाकिस्तान में बहुत बेहतरी आ जाएगी, क्योंकि वो बड़े तजर्बाकार हैं। उन्होंने 30-35 साल मुल्क को चलाने का तजर्बा हासिल किया, तो वो अगर इक़्तिदार में आएंगे तो वो बेहतर मुआशी पॉलिसीज़ मुतारफ़ करवाएंगे और फिर मुक़्तदिर हलकों ने इक़्तिदार की चाबी उन्हें दे दी और उन्हें मुल्क चलाने का टास्क दे दिया। अब उनका तजुर्बा जो था वो किसी काम नहीं आया। पता ये चला कि ये नून लीग इंतहाई ना तजुर्बाकार थी, इन्हें मुल्क चलाने का तजुर्बा बिल्कुल नहीं था, बल्कि ये तमाम पार्टियां जो 13 पार्टियां इकट्ठी हुई, इन्हें मुल्क खाने का तजुर्बा था, मुल्क चलाने का तजुर्बा नहीं था और उनसे मईशत बिल्कुल नहीं संभाली गई और सूरत हाल यहाँ तक पहुँच गई कि मुल्क में आटा नापैद है। मुल्क में और चीज़ें जो स्टोरों पे मुहैया भी हैं, दुकानों पे जो मिलती भी हैं, वो इस हद तक महंगी हैं कि अवाम उन्हें ख़रीद नहीं सकते। देख सकते हैं, क्योंकि देखने के ऊपर ना टैक्स है ना उसकी कीमत है। अवाम रोटी पानी के साथ खाने के लिए मजबूर है। अवाम सूखी रोटी पानी के साथ खाने पे मजबूर है। ये हालत पाकिस्तान की किसने की? ये हालत पाकिस्तान की मौजूदा अशराफिया ने की और महसूस ये हुआ कि इमरान खान की गवर्नमेंट तो बहुत अच्छी गवर्नमेंट थी, जिन्होंने चीज़ों को कंट्रोल में रखा हुआ था और पाकिस्तान तकरीबन 6% की साथ तरक्की कर रहा था। अब
یہ کوئی نہیں پوچھ رہا کہ آپ کس رفتار سے آپ کی معیشت ترقی کر رہی ہے. موجودہ حکومت کی میں بات کر رہا ہوں کہ موجودہ حکومت سے کوئی نہیں پوچھتا کہ آپ کی معیشت کس رفتار سے ترقی کر رہی ہے یا ترقی کر ہی نہیں رہی. ان لوگوں نے ملک میں آ کے پھر دوبارہ وہی کھیل کھیلنے کی کوشش کی جو اس سے پہلے کھیلا جاتا تھا. اس گورنمنٹ نے اقتدار میں آنے کے بعد اپنے کرپشن کے کیسز جو تھے انہیں ختم کرنے پہ توجہ دی، ان کے بارے میں قانون سازی کی اور عدالتوں سے اپنے کیس جو ہے معاف کروانا شروع کر دیے. ہمارے وزیر اعظم کو اس بات پہ کوئی شرم نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے کہ وہ دوسرے ملکوں کے صدور سے یا دوسرے ملکوں کے سربراہان مملکت سے کس لیے مل رہے ہیں، ایجنڈا کیا ہے. ایجنڈا وزرائے اعظم کا یا صدور کا اپنے اپنے ملکوں کے لیے ہوتا ہے. ان کے پاس کیا ایجنڈا ہے، کس بات پہ بات کر رہے ہیں، یہ کسی کو معلوم نہیں. اور ٹیلی ویژن کے اوپر یہ خبر آتی ہے کہ وزیر اعظم روس کے صدر سے مل گئے، وہ چین کے صدر سے بھی مل رہے ہیں، وہ ترکی کے صدر سے بھی ملے ہیں یا اور لوگوں سے ملے ہیں. لیکن کیا ایجنڈا تھا؟ یہ کون سی ملاقاتیں ہیں جو صرف ٹی وی پہ دکھانے کے لیے کی جاتی ہیں، جن کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ خالی ذہن لوگ تھے جنہوں نے معیشت کا برا حال کر دیا. عمران خان کے دور میں پیٹرول 150 روپے لیٹر تھا، اب 236-37 روپے لیٹر ہے. جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے. لوگ بسوں میں سفر نہیں کر سکتے، کاروں میں سفر کرنا تو بہت دور کی بات ہے، لوگ بسوں میں سفر نہیں کر سکتے. آپ سبزیاں لینے کے لیے چلے جائیں، وہ بندے کی پہنچ سے دور چلی گئی ہیں. عوام ان کو خریدنے سے قاصر ہیں. جب عوام کے اوپر مہنگائی کے یہ بم گرائے جائیں گے تو عوام بے چین ہوگی اور سڑکوں پہ آئے گی، اور جو سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار ہے. پاکستان کی اس گورنمنٹ کے پاس نہ کوئی معاشی پلان ہے اور نہ کوئی معاشرتی پلان ہے. اب ہوگا کیا کہ پاکستان ایک ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے گا. ایک ایٹمی طاقت، ایک مسلمانوں کی ایٹمی قوت، وہ ڈیفالٹ کی طرف چلی جائے گی. اور جب ڈیفالٹ ہوگا تو پھر بڑی طاقتیں جو ہیں ان کی مداخلت اور بڑھ جائے گی، اور وہ پاکستان کے اوپر مختلف قسم کی انڈکلیئرڈ پابندیاں لگانے کی کوشش کریں گے. اور خطرہ اس بات کا ہے کہ کہیں پاکستان کا ایٹمی پروگرام جو ہے اس کے اوپر یہ گورنمنٹ کمپرومائز نہ کر جائے. یہ سارے حالات ملک کی بہت بڑی تباہی کی طرف جا رہے ہیں. ان کو سنبھالنے کے لیے فوری طور پہ انتخابات کا انعقاد بہت ضروری ہے. اگر جنرل الیکشن ہو جاتے ہیں تو کوئی ایک گورنمنٹ، جو بھی گورنمنٹ جس کو عوام چاہیں وہ گورنمنٹ اقتدار میں آ جائے اور پاکستان کے حق میں واضح پالیسیاں بنائے تاکہ پاکستان کو ترقی کے راستے پہ لگایا جا سکے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.